वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और परी भी आप लोगों से हेलो आय करेगी, इस्लाम दुआ लेगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे आपकी मेहरबानी। और हमारे चैनल को देखेंगे हमारे चैनल को लाइक करेंगे। और किसका करना है? खाला का। हाँ बताओ। खाला का नाम, चैनल का नाम क्या है? चैनल का नाम है परी व्लॉग। नहीं हाँ, शाबाश। और उनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें और देखें। क्या देखें? आपकी ये मेहरबानी। देखो कितना प्यारा नीला। नीला नहीं, ये कौन सा कलर है? ये बेटा पैरेट कलर है। पैट कर दो उनको। पैरट थे। हाँ पैरेट ही जा पड़ता है उसमें भी। आजकल ग्रीन पैरेट में कितने कलर्स आ जाते हैं। तो जी मामा से बात करते हैं, और जी मामा से भी हम लोग बातचीत करते हैं। और ये परी ने मामा को देखा है कि मामा जैसे दुपट्टा लेती हैं वैसे ही परी भी लेना शुरू हो गई है। और मामा को ये पता है क्या कहती है कभी भी बैठे हुए सर से दुपट्टा उतर ही जाता तो मामा को कहती है, मम्मी आप सर पे दुपट्टा लो, मुझे आप दुपट्टे के साथ अच्छी लगती हो। ऐसे कहते हो आप ना मेरा मुन्ना। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है हम भी ठीक हैं। अल्लाह पाक आपको और हमें हमेशा खुश खुरम रखे, आने वाली जितनी भी तकलीफ है अल्लाह पाक हमें बचा के रखे और अपनी खास और ख़ास रहमतों में रखे। तो क्या करना? चलो बोलो। बोलो क्या बोलना? मैंने अपने सर पे दुपट्टा, क्यों ये भी दुपट्टा मेरा काला। ये भी दुपट्टा मेरा है। चलो अब अम्मी को बात हाँ, करें। बात करते अम्मी हैं। बात करें। चलो बस वो मैं कपड़े सिलाई कर रही होती हूँ ना, जो फिर बड़ा पीस मिलता है वो उसको उठा के कहती है ये मेरा दुपट्टा है, और बाद में इससे लेना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है। तो मैंने कहा चलो दुपट्टा ले लो। जी बिल्कुल, हमें जिस तरह कमेंट आते हैं तो उस पर हमने बात करनी थी कि हमें जब बात करते हैं ना तो हमने कभी ऐसी कोई बात नहीं की, हमने आप लोगों को कुछ दिखाना है। ना जेबा गुफ्तगू कभी भी नहीं हम लोगों ने कभी भी नहीं की, और दिखाते हैं हम लोग आपको कुछ दिखाएंगे जो आज वो बेचारे उसके भाई को जिस तरह मजबूर करके उससे बात करवाई गई है, किस तरह वो बेचारा जिस तरह एक लिखा हुआ चीज पढ़ रहा है, वो पढ़ रहा था कि वो उसने रात, बल्कि मैं आपको और मुझे ये लग रहा था कि जो वो अल्फाज और जैसे वो जुमले बोल रहा है उसको खुद को भी ये समझ नहीं आ रही। कभी भी नहीं, वो इतना पढ़ा लिखा है ही नहीं जिस तरह की गुफ्तगू वो बोल रहा था। बेचारा किस तरह पढ़ रहा, जिस तरह एक बंदा याद ही करके इस चीज़ पढ़ता है, तो उसको मजबूर करके इन्होंने ना उससे करवाया है। क्योंकि वो भी जिस तरह आपको बताया दिखाएंगे कि वो भाई ना लाइव में गया तो उधर भी उसने जाके दानिश का पापा ही है शायद, उसका अपना ना कुछ और है, उनके चैनल का नाम दानिश है। तो वो बता रहा था कि यार बंदा मजबूर होता है और कोई भी बात नहीं है। तो इसमें भी उसने ढके छुपे अल्फाजों में बताया है कि तो कौन, तो बस उनको मजबूरी किया जा रहा है। जिस तरह उसका भाई अगर बोल ही पड़ा है तो वो आपको बताएंगे कि जब हम लाइव में गए तो मैंने कहा ये मुझे मतलब बुरा भला कहेगा, इसलिए कि मैंने इसके बहनोई को कहा है कि तुम कुछ गैरत करो, तुम्हारी बीवी को क्या कहा गया। तो वो तो बोला ही नहीं है। जब मेरी बात हुई तो उसने कहा यार मैं एक मजबूर इंसान हूँ, अगर मैं बात की भी है तो मेरे से वो ख़त्म करवाई गई है। तो जिस तरह आज उसने अपनी वीडियो में भी यही कुछ बताया है कि अगर किसी को समझ आ गई है तो ठीक है, नहीं समझ आई, हमें तो समझ आ गई कि वो बेचारा मजबूर होकर सारा कुछ कह रहा था कि हम नहीं बात कर सकते। तो कौन मजबूर कर रहा है? अली भी शाहिद को कर रहे हैं और शाहिद उसको कर रहा है और उसकी बहन। और जिस तरह वो साथ ले लेके जाके शॉपिंग कर रही हैं या सारा कुछ कर रही हैं। अब तो जिस तरह इनकी अभी ये ईद भेज रही है, अभी ईद भेज रही जी 5 सूट। बराई जो काम करता पे तो इस बंदे नहीं हटना चाहिए, उसके बावजूद ही उतना बंदे वो हट गया पिछा। बहरहाल मैं एहसान भाई दी अलवी दे बैठा भी तो वो उत्थे भाई और आ गए। मैं बड़ा हैरान ही होया, परेशान ही होया भाई आठ तो भाई और गल बात कर सकते। बहरहाल नहीं, वो सादा जहा बंदा है यार, सीधा सादा बंदा है, शरीफ इंसान है। शरीफ इंसान दे शाला यार, शरीफ इंसान दे मत्थे कोई बंदे का बच्चा ही लगे। ठीक है, शराफत उसकी अंग अंग च भरी हुई है। ठीक है, किस जलील बंदे के हत्थ च चढ़ गई है फैमिली, खुदा की कसम नहायत ही घटिया बंदे के हत्थ फैमिली है चढ़ गई है। बहरहाल उन्होंने ड्रामा वो ठीक पे बनाना बंदा। ठीक है, ये है शैतान जहा बंदा,
اس نہ کوئی اپنی عزت بستی دیے نہ اگلے بندے دی عزت بستی دیے. ٹھیک ہے. ویر شیطان 2 فٹا جمان. میں اگلی دار ریکویسٹ کی تھی بھائی سارے ویر براوا دے کے بھائی تسا نہ ٹرینڈ چلاؤ یہ اللہ اپنے ہیش ٹیگ. ٹھیک ہے. ویر شیطان 2 فٹا جمان. تے جناب اسی اپنے دوبارہ موضوع تے آنے موضوع تے انہاں نے بھائی اس بھائیا ویرا لا گیا الوی تے میں کہ امید ہے یار کوئی گل بات کرسی بھائی تو میرے بنوئی نو بزدل کیا ہے یا بھائی اپنی وائی دا وہ دفاع نہیں کر سکتا وغیرہ وغیرہ. میرے ذہن 100 سوال آیا آن لائن الوی دے وچ ساری ریکارڈنگ پئی ہوئی ہے. بہرحال وہ شریف انسان ہے اس آ یار گل ہے 100 گل دی بکار بھائی ایک گل ہے بھائی بندہ گھروں کمزور ہوئے نا تو کوئی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. میں چیز سمجھدا وہ بندہ گھروں کمزور ہے گا اور گل کوئی نہیں ہے گا نہیں تے بندہ پیر دی ڈولی نال نہیں آیا ویر شیطان 2 فٹا جوان. ٹھیک ہے. سدھے سارے کرنے جاننے بہنوں تو کوئی شے ہے وے. بہرحال نہیں یار گل ہے ایک چیز میں تمہیں اور سمجھاواں جس وقت تک بیٹی پیدا ہوندی ہے ماں پیو دی ذمہ واری ہوندی ہے تھوڑی جوان ہوندی ہے وہ پراؤ دے پہرےدار آ ویندے وا تو ایک دی عمر آندی وہ شادی شدہ ہو ویندی ہے. ٹھیک ہے. او دا شوہر ਉਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਨਿਕਾਹ ਦੀ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਈ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੌਕੀਦਾਰ ਹੈ. ٹھیک ہے. ਹੁਣ ਚੌਕੀਦਾਰ ਹੀ ਅੱਗੂ ਬੇਈਮਾਨ ਹੋ ਵੰਜੇ. ٹھیک ہے. یہ عید کا تو وہ بات کا گفٹ تھا جیسے یہ مطلب سسٹر جا رہی تھی تو ان کو چاہیے تھا کہ تب یہ گفٹ دے کے بھیجتی ان کو خالی ہاتھ نہ بھیجتی. اتنا کرتے ہیں کہ جس طرح ہمیں کمنٹ آتے ہیں کہ انہوں نے اپنی پوتی ان کی جو اپنے ننہال میں جا کے پڑھ رہی ہے اور یہ خود جو ہیں انہوں نے اپنی بیٹی کو گھر دیا ہوا ہے نصر اللہ ویر کو دیا ہوا وہ اپنے بچوں کی اسٹڈی کے لیے شہر میں والے گھر میں رہتے ہیں. تو ظاہر دیکھتے ہیں جو ہر بندے کو پتہ ہے کس طرح وہ ان کی بلکہ شروع کی ویڈیوز میں کافی لوگوں نے کمنٹ کیا تھا میں نے بھی مطلب وہ کہا تھا کمنٹ کیا تھا کہ آپ لوگ اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ کیوں نہیں رکھتے کیونکہ مجھے دوسروں کا تو مجھے پتہ نہیں پر میرا یہ کہنا ہے کہ جب بیٹوں کو ساتھ ساتھ بیٹوں کی بھی حفاظت کرنی چاہیے پر جتنی بیٹیوں کی حفاظت کی ضرورت ہوتی ہے نا اتنی کسی کی بھی نہیں ہوتی کیونکہ آج کل جو اپنے سگے رشتے نا وہی ٹریپ کر رہے ہیں. تو اسی لیے ہر رشتے سے بچا کے انسان کو رکھنا چاہیے اپنی بیٹیوں کو کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں. لوگوں نے بھی کمنٹ یہ نہیں کیا تھا کہ اپنی بیٹی کو پاس رکھیں جب بلکہ فیاض بچے کو اپنے مطلب بٹھا کے ٹانگوں سے لتڑوا رہا تھا تو اس پہ بھی لوگوں نے بہت اٹیک کیا تھا. ہم نے خود بھی کہا تھا کہ بیٹیوں سے ایسے تھوڑا کروایا جاتا ہے جس طرح لیٹ کے کبھی سیدھا لیٹ کے کبھی الٹا لیٹ کے تو بھتیجی کو بٹھا کے اوپر تو کروا رہا تھا. تو اس طرح آپ کو کبھی بھی کسی ہمارا تو یہی نظریہ ہے کہ کسی بھی رشتے پہ اتنا یقین نہیں کرنا چاہیے اور ان کی پھر مجبوری تھی کہ بچی کا سال ضائع ہو رہا تھا تو انہوں نے کہا اس لیے ہم نے نا تبھی ان کے فادر نے کہا تھا کہ مطلب ہم لوگوں نے اس کو داخل کروایا اگر ادھر سے کریں تو پھر اس کی اسٹڈی خراب ہو جائے گی تو انشاءاللہ جب مطلب نیکسٹ اس کا ہوگا نا اسٹڈی کا سال تو ہم لوگ واپس لے آئیں گے. مطلب آپ تو خود تو اپنی بہنوں سے اتنا پیار کرتے ہیں اور دوسروں کو انہوں نے ایسے بکھیر کے رکھ دیا ہوا ہے. تو وہی بات کر رہے ہیں سارے کہ انہوں نے نا مطلب اب علی ویر نے اپنی فیملی کو چھوڑ دیا ہے تو اب وہ اس ٹائم بس وہ جو عظمیٰ کے گھر والے ہیں ان کی فیملی اس ٹائم ان کی ہاتھ میں آ گئی ہوئی ہے. ان کے گھر میں جو بھی ہو رہا ہے کچھ بھی اچھا ہو رہا ہے برا ہو رہا ہے جو بھی ہو رہا ہے تو وہ بس ایسے ہی ہنستے مسکراتے نظر آ رہے ہیں کہ جی وہ تو خوش ہیں اور چاہے دوسرا پورا ان کا فیملی جو ان کا پورا خاندان بھاڑ میں جائے جو مرضی ہو جائے. تو اس طرح جتنے مرضی دکھاوے بندہ دکھا لے سمجھ آ ہی جاتی ہے کہ کون کیا کر رہا ہے. تو اچھا کرنا یا برا کرنا سمجھ تو آ ہی جاتی ہے. تو اس لیے اگر علی ویر کی تو ایک ہی بہن تھی نا چار بھائی ہیں نا 4 بھائیوں کی ایک ہی بہن ہے اور ان کی تو 3 بھائیوں کی 4 5 بہنیں ہیں. تو انہوں نے کس طرح اپنی بہنوں کو رکھا ہوا ہے کہ ہر جگہ پہ طاہرہ حمیرہ اور سمیرہ ہاں سب کو اور 3 کے تو چینل ہے 1 کا چینل نہیں ہے. تو کس طرح وہ ہر جگہ پہ جب گھر میں آتی ہیں پھر بھی اتنا وہ ناز نخرا اٹھاتے ہیں جس طرح ان کے گھروں میں بھی جاتے ہیں سارا کچھ کرتے ہیں. تو ادھر ایک سنورا آپی ہے اور تو کوئی نہیں ہے وہی نہیں برداشت ہوئی. تو وہی تو ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ اس طرح جس طرح ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ ان کے چینل کی ان کی لڑائیاں تھیں تو وہی ایک چینل اگر ان کو واپس کر بھی دیتے تو کوئی بڑی بات نہیں تھی. اب وہ اگر وہ بھی اپنا کمانے والی اپنے ہاتھ کھانے والی ہو جاتی وہ تو سارا مطلب دلاور حسین پہ سارا برڈن ہے نا اپنی بیوی کا والدہ کا بہن کا سارا جو بھی ہے کوئی باہر کماتا ہے یا جو بھی کرتا ہے تو ہر بندے کو ہوتا تو ہے نا. تو اب یہ ہے کہ اب عظمیٰ ساتھ لگ گئی ہوئی ہے. اب یہ بھی ہمیں بڑے ہمارے جو ویورز پیارے ہمیں بتاتے ہیں سارا کچھ کہ
ये भी एक गेम ही चल रही है। जब इसका भी सारा कुछ पूरा हो जाएगा ना तो मैं वो जो है उज़मा आपी ने भी इनको किक करानी है और सारा कुछ ये वो धरे का धरा ही रह जाना। बस यही बातें हैं। तो जो कमेंट करते हैं हमें बताते हैं नई नई बातें, तो उनकी बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया अदा करते हैं। जो पॉइंट हमें नहीं भी नज़र आ रहे होते तो हमारे व्यूवर्स बड़ा कुछ हमें बताते हैं, हमें खुद भी नज़र आ रहा होता है तो फिर हम लोग कहते हैं शायद कि हमें कोई गलती हो रही है या ऐसा ना हो, लेकिन वो होता वही कुछ ही है जो हम देख रहे होते हैं, हमें भी वही समझ आ रही होती है। तो जी मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह अल्लाह हाफिज़। हाफिज़।